आदाब ज़राए खबर मंडी बा प्रोग्राम हेल्थ तुंदिस खनस हाजिर नाज़रीन हाल आव नबार्ड यानी नेशनल बैंक फॉर एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट के तरफ श्रीनगरस मज डीजीएम नबार्ड जनाब मनोहर लाल सदिस सदारतस मज अक वर्कशॉप इनकाद करन यथ मज डायरेक्टर एग्रीकल्चर जनाब चौधरी मोहम्मद इकबालस अलावा महकमा ज़राअत सहित बाकी मुंसलिक महकमन हिंदो अफसरों तो मुख्तलिफ जिलन सहित वाबस्त KVK हिंदो माहिरों तो शिरकत कर अत वर्कशॉपस मज आव जमींदार संदिस पैदावारस बेहतर बाजार फराहम करने बापत मरकजी सरकार के तरफ आइंद इन वलिस वक्तस मज कश्मीर डिवीजनस मज अम बापत 10,000 फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन कायम करनस तथ सहित वाबस्त बाकी मामलातन पे तबदुल ख्याल करने ताकि एक जमींदारस मेल पन्निस पैदावारस कुन दरमियान दारी वराई मोकूल कीमत मजीद ज़राए खबर टीम सहित कत करान क्या वन अत वर्कशॉपस मुतलिक DGM नबार्डन वलियो पोसो ये प्रोग्राम फार्मर्स प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एम है आने वाले 5 सालों में 10,000 फार्मर्स प्रोड्यूसर कंपनीज जो है वो बनानी है, जिसके लिए कि 3 एजेंसीज को जिम्मेदारी दी गई है, नाबार्ड, NCDC और SFAC। इसी दिशा में नाबार्ड ने आज का जो ये रीजनल लेवल कश्मीर डिवीजन के लिए स्टेक होल्डर्स मीट रखी थी कि इसमें जो जो स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हो, चाहे हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट हो, या एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट हो, या स्क्वास्ट हो, या KVKs हो, ये सभी पार्टनर्स हैं इन फार्मर्स प्रोड्यूसर कंपनीज को प्रमोट करने के लिए, ताकि सबको अवगत कराया जा सके किस किस की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेंगी। और उसी के साथ इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए कम्युनिटी बेस्ड बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन CBBOs आइडेंटिफाई की हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, उनको भी यहाँ पे बुलाया गया ताकि उनको भी अपने रोल रिस्पॉन्सिबिलिटीज बड़े क्लियर हों, क्या लीगल एस्पेक्ट्स इसमें इन्वॉल्व हैं और कौन कौन से इश्यूज जो है इसमें इन्वॉल्व हैं जिनको हमने एड्रेस करना है। सभी डिपार्टमेंट्स की तरफ से मतलब की बहुत सारी सजेशंस भी आए, बहुत सारी क्वेरीज भी आई, क्वेश्चंस भी आए, जिनको बहुत अच्छे से मतलब की आपस में डिस्कस किया गया। ये जो 10,000 FPOs हमने बनानी है 10,000, इसमें अभी काम शुरू हुआ है, इसमें JNK में अभी कोई बना नहीं है, लेकिन हमने 6 जो कश्मीर डिवीजन में है वो 6 FPOs अभी ऑलरेडी हमने सैंक्शन कर दी है नाबार्ड की ओर से। लेकिन ये छोटे जो किसान हैं, जैसे किसी की 2 कनाल, 4 कनाल, 5 कनाल, 8 कनाल जो है जमीन है, उसकी पैदावार भी बहुत कम होती है और उनको बहुत कम स्कोप होता है कि उसमें किसी तरह के कोई टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन किए जाए। अगर वो सीड्स खरीदने के लिए भी जाता है, उसकी बार्गेनिंग पावर बहुत कम है क्योंकि वो अकेला है, बहुत कम क्वांटिटी में उसको चाहिए। इसी तरह से जब उसका प्रोड्यूस तैयार होता है, उसको बेचने के लिए भी मार्केट में उसकी कोई बार्गेनिंग पावर नहीं, क्योंकि बहुत कम होता है, अकेला वो उसको लेके नहीं जा सकता, उसको ढुलाई का खर्चा या और कई तरह की चीजों का सामना जो है वो करना पड़ सकता है। तो लेकिन जब ये मिलके 500, 700, 1000 या 1500 किसान एक बार मिल जाए तो उसमें उनकी एक बार्गेनिंग कैपेसिटी जो है, पावर जो है वो बढ़ जाती है। दूसरा, उनका थोड़ा थोड़ा प्रोड्यूस करके जब इकट्ठा मतलब कि लाखों टनों में, हजारों टनों में हो जाएगा, तो उनको बेचने के लिए जब कंपनी के तौर पे वो जाएंगे, सीधा मार्केट में जा सकते हैं। कंपनी जो है सबका इकट्ठा करके जो है वो अच्छे दाम पे बेचने जा सकती है। जैसे जैसे FPO चलेंगी, उनके ऑपरेशंस भी बढ़ेंगे, उनको क्रेडिट की रिक्वायरमेंट भी होगी। जब क्रेडिट की उनको रिक्वायरमेंट होगी अपने ऑपरेशन स्केल अप करने के लिए, तो उसमें इनके पास कोलैटरल सिक्योरिटी के तौर पे कुछ नहीं होगा। उसी चीज को रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नाबार्ड के पास एक क्रेडिट गारंटी फंड भी जो है वो सेटअप किया है, ताकि जो भी ये लोन देंगे वो कुछ हद तक जो है वो सिक्योर्ड रहेगा उस फंड के तहत। नाज़रीन दही इलाकन मज सानि माजि बेनि घरेलू कामि कारस सहित ज़राअत सहित बाकी मुंसलिक शोबन मज ते अहम रोल अदा करान। अत सिलसिलस मज आव रात कृषि विज्ञान केंद्र श्रीनगर के तरफ फकीर गुजरी इलाकस मज रोजन वाजन माजन बेनन बापत स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम मुनक़िद करन, यथ मज यमन साइंसी तौर तरीकन पर बी कीपिंग मुतलिक तरबियत फराहम करन आय, ताकि पन यूनिट कायम करित न सिर्फ कमावन यम पन रोजगार बआसानी सान, बल्कि यह कार अपनान सहित सपदि मेव बागन मज तो अम सतन बेहतर तो मय्यारी मेव पैदावार हासिल। मजीद ज़राए खबर किस टीम सहित कत करान क्या वन तरबती प्रोग्रामस मुतलिक साइंटिस्ट फ्रूट साइंस KVK श्रीनगरन वलियो पोसो 6 days ट्रेनिंग प्रोग्राम बी कीपिंग पे कोर फकीर गुजरी BS मज ये माजि बेन यमो कोर वारिया डिमांड कि अस गोस आसन खादियन विलेज इंडस्ट्रीज वसाद सहित कोर प्रोग्राम अत मे सोन मकसद युत योत कि यम ते माजि बेन यम हसा गरस मज काम पत थोड़ा टाइम आसा यम करान ये एज अ प्रोफेशन करान स्किल गसे यमन निश गसन हासिल कि यम हेचान ये साइंटिफिक बी कीपिंग कित पे करो इत पे बनावो ये हनी गर प्योर हनी कित पे बनावो तो बे अगर यम वेसान कि अकिस डबस बनावो 2 डब या जोन बनावो 4 कॉलोनी कित पे अत मे प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दिस यमन डॉक्टर मुनीर साहब अनमित डिवीजन ऑफ
انٹمالوجی پہ ون پور کہ اگر سا کھانا ڈیزیز ات لگ یا کھانا فریم اس وچن مارکنگ کریں کہ کس کالونی کچھ اثر کت مز کچھ اصل کوئین یم سۭتۍ امیک پیداوار ہیکو بڑھت یا ام سکو یہ ایز پروفیشن بنائت یا ہیکو ات رۄپیہِ دہ زینت ام سۭتۍ یتھ ایریا کیازِ کوٚر سلیکٹ یہ ہسا کوٚر ام موجوب سلیکٹ یہ وچ اوپن ایریا یتھ مز زیادہ چیری کران یا فروٹس باغ تھی یژھان کہ یہ گوٚژھ اوور آل ڈیولپمنٹ گژھٕنۍ بیٚیہِ وٕچھو تُہۍ ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ پرابلم چھِ اَسہِ یِوان پگاہ ییٚتہِ حظ یِمن چیری چھُنہٕ فروٹ لگان زیادٕ کینٛہہ یہِ چھِ پالنیشن پرابلم أسۍ چھِ یژھان کہ یِمن گوٚژھ ییٚتہِ گژھٕنۍ پانے گٔژھ یِم ریئرنگ کرٕنۍ ہنی بیز تمہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھِ یِمن اکھ گژھِ یِمن یہِ یُس یِمن فروٹ سیٹنگ چھُنہٕ گژھان کہِ یہِ گژھِ یِمن دوٗر بیٚیہِ گژھِ یِمن اکھ پروفیشن میلہِ یِمن اکھ بیٚیہِ گژھن یِم سکل فل بنان یِم کہ اَسہِ گژھِ یہِ دوٗر یتھ ایریاہس منٛز یہِ پرابلم کیازِ نیرِ اصل فروٹ کیازِ یہِ چھُ آرگینک بیلٹ اسہِ تہٕ سانہِ کے وی کیُک مقصد یی کہ یِمن ایریاہن منٛز کرو أسۍ سٲنۍ تِم ماجہِ بیٚنہِ یا فارمر چھِ یِمن تانۍ گوٚژھ یہِ ساینسی ٹیکنالوجی واتٕنۍ تاکہِ یُس تہِ یِمن پنٕنۍ یہِ اِکانمی چھِ یِمن گژھِ امپروٗ تمہِ سۭتۍ گژھِ سانہِ مُلکٕچ اِکانمی تہٕ سانہِ کٔشیٖر ہٕنٛز اِکانمی تہِ امپروٗ بیٚیہِ ہسا ہٮ۪کن اکھ ییٚمہِ ساتہٕ ہیٚچھِ ہٮ۪کہِ پانٛژن ہیٚچھنٲیِتھ پانٛژو تہِ ہٮ۪کو 10 ہٮ۪کن سارنٕے نِش گژھِ ہُنر اکھ حٲصِل کہ امہِ سۭتۍ ہٮ۪کو أسۍ پنُن یہِ سورُے علاقہٕ کٔرِتھ خۄشحال ناظرین تربیتی پروگرام منعقد کرنے ست کوتہ فائدہ علاقن مز روزان واجن ماجن بیٚنٮ۪ن واتان زرعی خبر کس ٹیمس ست کت کران کیا ون ات متعلق اکہ مستورات ولو بوزو انہوں نے ہمیں بہت کچھ سکھایا ہے تو ہم سیکھنا بھی چاہتے ہیں کہ ہم سب جو ماں بہن گھر میں بیٹھی ہیں بیکاریں وہ کچھ نہ کچھ سیکھ سکیں ابھی ہم نے تھوڑا سیکھا ہے جب سیکھیں گے پھر تو ہم بازار میں آئیں گے ہم کچھ کما سکتی ہے جو ہماری ماں بہنیں گھر میں بیٹھی ہیں میں تھوڑا سا ٹائم نکال کر انہوں نے دکھایا ہے کیسے ان کو رکھنا ہے کیسے بیماریوں سے بچانا ہے کیسے یہ پال مشر کرنی ہے ان کی وہ ہم کر سکتے ہیں ناظرین پیش اس کے موسم کے حوالہ مختلف فصلن باپت ماہر انتظام کری یت موقع پر گھر رود یا شین پین صورتس مز تمام لاگنہ آمت روی فصل ہند کھان ست میو باغن مز نال دت آبچہ نکاسی ہند خاطر کا انتظام کرن تاکہ آب گھس جمع وقت برونٹھ مختلف قسمن ہز خریف سبزی نہل تیار کرنے خاطر گھس ونکس پالہِ ہاؤسن مز زمین تیار کرت بیل وونین لار الہ تو کریل بیل تہ گھن میز تیار کرت پالہِ پاؤچن مز وونین زمین خشک آسنے کی صورتس مز گھن ٲلوٕ وون جٲرِتھ تھونین موسم خوشگوار آسنے کی صورتس مز گژھِ یتھ موقع پہ ونہ آمت روایتی کونگ منجہ ہند کھاد مز یوریا کھاد 1.8 کلو گرام فی کنال حساب چھکنین تہائی ڈینسٹی کونگ منجن ہند کھاد مز گژھِ یہ کھاد 2.3 کلو گرام فی کنال حساب چھکنین ناظرین پریم پور منی مز کمن 52 مختلف سبزی کن ولو تراو اخ نظر ٲلوٕ وزل 2 پٮ۪ٹھ 4 رۄپیہِ فی کلو گنڈناسک 30 پٮ۪ٹھ 5 رۄپیہِ فی کلو ٹماٹر 18 پٮ۪ٹھ 20 رۄپیہِ فی کلو سبز بین 15 پٮ۪ٹھ 18 رۄپیہِ فی کلو مٹر 40 پٮ۪ٹھ 50 رۄپیہِ فی کلو پھول گوبی 2 پٮ۪ٹھ 4 رۄپیہِ فی کلو ادرک 45 پٮ۪ٹھ 55 رۄپیہِ فی کلو روہن 90 پٮ۪ٹھ 110 رۄپیہِ فی کلو لیمب 55 پٮ۪ٹھ 65 رۄپیہِ فی کلو پالک 20 پٮ۪ٹھ 25 رۄپیہِ فی کلو منجہِ ہاک 15 پٮ۪ٹھ 18 رۄپیہِ فی کلو مُجہِ 10 پٮ۪ٹھ 12 رۄپیہِ فی کلو گۄگجہِ 15 پٮ۪ٹھ 18 رۄپیہِ فی کلو تہٕ وانگن 10 پٮ۪ٹھ 15 رۄپیہِ فی کلو سب آیہِ کٕننہٕ ناظریٖن پٲرِم پوٗر منی منٛز کیٛاہ روٗد آز مُختٔلِف مٮ۪وَن ہُنٛد باو ولو زانو کیلہ 10 درجن 520 پٮ۪ٹھ 550 رۄپیہِ 10 سبز 10 کلو 660 پٮ۪ٹھ 720 رۄپیہِ دچھ 10 کلو 750 پٮ۪ٹھ 850 رۄپیہِ کِوی 30 دانہ 450 پٮ۪ٹھ 450 رۄپیہِ پاین ایپل راجا 10 دانہ 420 پٮ۪ٹھ 450 رۄپیہِ پپیا 14 کلو 460 پٮ۪ٹھ 550 رۄپیہِ ہینٛدوٮ۪نٛد 20 کلو 320 پٮ۪ٹھ 360 رۄپیہِ خربز 20 کلو 600 پٮ۪ٹھ 630 رۄپیہِ کینو 270 دانہ 330 پٮ۪ٹھ 360 رۄپیہِ تہٕ دٲن 1400 پٮ۪ٹھ 1500 رۄپیہِ 10 کلو حساب آیہِ کٕننہٕ ناظرین ات سۭتۍ وول اسہِ کمہِ پروگرامُک وقت بیٚیہِ اجازت خۄدایس حوالہٕ کورونا وائرس جیسی وبا سے بچنے کے لیے بنا کیش لین دین کو ترجیح دیں گھر واپسی پر اپنی گھڑی موبائل